साद को रहने दो, वो नाइट क्लब के नाम पर कानों को हाथ लगाने लगेगा या फिर एक लंबा चौड़ा आवाज दे देगा। सालार ने मदाखलत की। तो फिर ठीक है, हम लोग ही चलते हैं, दानिश ने कहा। सेंड्रा को भी इनवाइट कर लेते हैं। सालार ने अपनी गर्लफ्रेंड का नाम लिया। इस वीकेंड पर सब वहाँ गए और 3-4 घंटों तक उन्होंने वहाँ खूब एंजॉय किया। अगले रोज सालार सुबह देर से उठा। वो भी लंच की तैयारी कर रहा था जब साद ने इसे फोन किया। अभी उठे हो? साद ने इसकी आवाज़ सुनते ही कहा। हाँ, 10 मिनट पहले। रात को देर तक बाहर रहे हो इसलिए? साद ने अंदाजा लगाया। हाँ, हम लोग बाहर गए हुए थे। सलार ने दानिस्ता तौर पर नाइट क्लब का नाम नहीं लिया। हम लोग कौन? तुम और सेंड्रा? नहीं, पूरा ग्रुप ही, सलार ने कहा। पूरा ग्रुप? मुझे लेकर नहीं गए? मैं मर गया था, साद ने चिढ़कर कहा। तुम्हारा ख्याल ही नहीं आया हमें, सलार ने इत्मीनान से कहा। बहुत घटिया आदमी हो तुम सलार, बहुत ही घटिया। ये दानिश में क्या था? हाँ, सब माय डियर, हम सब, सलार ने इस इत्मीनान के साथ कहा। मुझे क्यों नहीं लेकर गए तुम लोग? सलार की खफगी में कुछ और इजाफा हुआ। तुम अभी बच्चे हो, हर जगह बच्चों को लेकर नहीं जाया जा सकता, सलार ने शरारत से कहा। मैं अभी आकर तुम्हारी टांगे तोड़ता हूँ, फिर तुम्हें अंदाजा होगा कि बच्चा बड़ा हो गया है। मजाक नहीं कर रहा यार, हमने तुम्हें साथ जाने को इसलिए नहीं कहा क्योंकि तुम जाते ही नहीं। इस बार सालार वाकई संजीदा हुआ। क्यों, तुम लोग दोजख में जा रहे थे कि मैं वहां नहीं जाता? साद के गुस्से में कोई कमी नहीं आई। कम से कम तुम इसे दोजख ही कहते हो। हम लोग नाइट क्लब गए हुए थे और तुमको वहां नहीं जाना था। क्यों, मुझे वहां क्यों नहीं जाना था? साद के जवाब ने सालार को कुछ हैरान किया। तुम साथ चलते? ऑफ कोर्स, मगर तुम्हें वहां जाकर क्या करना था? ना तुम ड्रिंक करते हो ना डांस करते हो, फिर वहां जाकर तुम्हें क्या करते? हमें नसीहतें करते? ऐसी बात नहीं है। ठीक है, ड्रिंक और डांस नहीं करता मगर आउटिंग तो हो जाती ना। मैं एंजॉय करता, साद ने कहा। मगर ऐसी जगहों पर जाना इस्लाम में जायज नहीं है, सलार ने चुपते हुए लहजे में कहा। साद चंद लम्हों के लिए कुछ नहीं कह सका। मैं वहां कोई गलत काम करने तो नहीं जा रहा था, तुमसे कह रहा हूँ, सिर्फ आउटिंग के घर से जाना था मैंने। चंद लम्हों के बाद इसने कदरे संभलते हुए कहा। ओके, अगली बार हमारा प्रोग्राम बना तो तुम्हें भी साथ ले चलेंगे। बल्कि मुझे पहले पता होता तो कल रात भी तुम्हें साथ ले लेता। हम सब ने वाकई बहुत एंजॉय किया, सलार ने कहा। चलो अब मैं कर भी किया सकता हूँ। खैर, आज क्या कर रहे हो? साद अब इससे मामूल की बातें करने लगा। 10-15 मिनट तक इन दोनों के दरमियान गुफ्तगू होती रही। फिर सलार ने फ़ोन बंद कर दिया। तुम इस वीकेंड पर क्या कर रहे हो? इस दिन साद ने सलार से पूछा। वो यूनिवर्सिटी के कैफेटेरिया में मौजूद था। मैं इस वीकेंड पर न्यूयॉर्क जा रहा हूँ, सेंड्रा के साथ, सलार ने अपना प्रोग्राम बताया। क्यों? साद ने पूछा। इसके भाई की शादी है, मुझे इनवाइट किया है इसने। वापस कब आओगे? इतवार की रात को। तुम ऐसा करो, अपने अपार्टमेंट की चाबी मुझे दे जाओ। मैं 2 दिन तुम्हारे अपार्टमेंट में गुजारूंगा। कुछ असाइनमेंट्स हैं जो मुझे तैयार करनी है और इस वीकेंड पर वो चारों घर पर ही होंगे। वहाँ बड़ा रश होगा। मैं तुम्हारे अपार्टमेंट में इत्मीनान से पढ़ लूँगा, साद ने कहा। ओके, तुम मेरे अपार्टमेंट में रह लेना, सालार ने कंधे झुकाते हुए कहा। इसे सेंड्रा के साथ जुम्मे की रात को निकलना था। सालार का बैग इसकी गाड़ी की डिग्गी में था। ये एक इत्तेफाक ही था कि सेंड्रा को ऐन आखिरी वक्त में चंद काम निपटाने पड़ गए और वो जो सरे शाम निकलने का इरादा किए बैठे थे, उनका प्रोग्राम हफ्ते की सुबह तक मुलतवी हो गया। सेंड्रा पेइंग गेस्ट के तौर पर कहीं रहती थी और वो इसके पास रात नहीं गुजार सकता था। इसे अपने अपार्टमेंट में वापस आना पड़ा। रात को तकरीबन 11 बजे सेंड्रा को इसकी रिहाइशगाह पर ड्रॉप करने के बाद अपार्टमेंट चला आया। इसने साद को एक चाबी दी थी, दूसरी चाबी इसके पास ही थी। वो जानता था कि साद इस वक्त बैठा पढ़ रहा होगा, मगर इसने इसे डिस्टर्ब करना ज़रूरी नहीं समझा। वो अपार्टमेंट का बैरूनी दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। लॉन्ग रूम की लाइट ऑन थी। अंदर दाखिल होते ही इसे कुछ अजीब सा एहसास हुआ था और वो अपने बेडरूम में जाना चाहता था, मगर बेडरूम के दरवाजे पर ही रुक गया। बेडरूम का दरवाज़ा बंद था, मगर इसके बावजूद अंदर से उभरने वाले कहकहे और बातों की आवाज़ें सुन सकता था। साद के साथ अंदर कोई औरत थी। वो जामद हो गया। इसके ग्रुप में सिर्फ साद था जिसके बारे में इसका ख्याल था कि किसी लड़की के साथ इसके ताल्लुकात नहीं थे। वो जितना मजहबी आदमी था, इससे ये तवक्को नहीं की जा सकती थी। वो अंदर दाखिल नहीं हुआ।
قدرے بے چینی سے واپس مڑ گیا اور تب اس کی نظر لانگ روم کی ٹیبل پر رکھی بوتل اور گلاس پر پڑی۔ وہاں سے کچن کاؤنٹر جہاں کھانے کے برتن ابھی تک پڑے تھے، وہ مزید وہاں رکے بغیر اسی طرح خاموشی سے وہاں سے نکل آیا۔ اس کے لیے یہ بات ناقابل یقین تھی کہ سعد کسی لڑکی کے ساتھ رہنے کے لیے آیا تھا۔ بالکل ناقابل یقین۔ جو شخص حرام گوشت نہ کھاتا ہو، شراب نہ پیتا ہو، 5 وقت کی نماز پڑھتا ہو، وہ ہر وقت اسلام کی باتیں کرتا ہو اور دوسروں کو اسلام کی تبلیغ کرتا ہو، وہ کسی لڑکی کے ساتھ۔ اپارٹمنٹ کے دروازے کو باہر سے لاک کیے ہوئے وہ اسی طرح شوق کے عالم میں تھا۔ بوتل اور گلاس ظاہر کر رہے تھے کہ اس نے بھی پی ہوئی ہے اور شاید کھانا وغیرہ بھی کھایا ہوگا۔ اور کچن میں جہاں کا وہ پانی تک پینے کے لیے دیتا تھا، اسے ہنسی آ رہی تھی۔ جو اپنے آپ کو جتنا اچھا اور سچا مسلمان ظاہر نہیں بننے کی کوشش کرتا دکھائی دیتا ہے، وہ اتنا بڑا فراڈ ہوتا ہے۔ ایک یہ شخص تھا، ظاہر کرتا تھا جیسے پورے امریکہ میں ایک ہی مسلمان ہے۔ ایک لڑکی ماما تھی جو ٹینٹ جتنی بڑی چادر اوڑھتی تھی، اور کردار اس کا یہ تھا کہ ایک لڑکے کے لیے گھر سے بھاگ گئی اور بنتے پھرتے ہیں سچے مسلمان۔ نیچے اپنی گاڑی میں آ کر بیٹھتے ہوئے اس نے کچھ تنفس سے سوچا، اور جھوٹ کی حد ان پر ختم ہو جاتی ہے۔ وہ گاڑی پارکنگ سے نکالتے ہوئے بڑبڑا رہا تھا۔ اس وقت سینڈرا کے پاس نہیں جا سکتا تھا۔ اس نے دانش کے پاس واپس آنے کا فیصلہ کیا۔ وہ اسے دیکھ کر حیران ہوا، بہانہ بنا دیا کہ وہ بور ہو رہا تھا، اس لیے اس نے دانش کے پاس آنے اور وہاں رات گزارنے کا فیصلہ کیا۔ دانش مطمئن ہو گیا۔ اتوار کی رات کو جب وہ واپسی نیو ہیون اپنے اپارٹمنٹ آیا تو سعد وہاں نہیں تھا۔ اس کے فلیٹ میں کہیں بھی ایسے آثار نہیں تھے جس سے یہ پتہ چلتا ہو کہ وہاں کوئی عورت آئی تھی۔ وائن کی وہ بوتلیں اسے کہیں نہیں ملی۔ وہ زیر لب مسکراتا ہوا پورے اپارٹمنٹ کا تفصیلی جائزہ لیتا رہا۔ وہاں موجود ہر چیز ویسے ہی تھی جیسے وہ چھوڑ کے گیا تھا۔ سالار نے اپنا سامان رکھنے کے بعد سعد کو فون کیا۔ کچھ دیر رسمی باتیں کرنے کے بعد وہ موضوع پر آ گیا۔ پھر اچھی رہی تمہاری اسٹڈیز؟ اسائنمنٹس بن گئے؟ ہاں یار، میں تو وہ 2 دن اچھا خاصا پڑھتا رہا۔ اسائنمنٹس تقریباً مکمل کر لی ہیں۔ تم بتاؤ تمہارا ٹرپ کیسا رہا؟ سعد نے جواباً پوچھا۔ بہت اچھا۔ کتنی دیر میں پہنچ گئے تھے وہاں؟ رات کو سفر کرتے ہوئے کوئی پرابلم تو نہیں ہوئی؟ سعد نے سرسری سے لہجے میں پوچھا۔ نہیں، رات کو سفر نہیں کیا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ فرائیڈے کی رات کو نہیں، سیٹرڈے کی صبح گئے تھے ہم لوگ وہاں، سالار نے بتایا۔ تم پھر سینڈرا کی طرف گئے تھے؟ نہیں، دانش کے پاس۔ کیوں یہاں آ جاتے اپنے اپارٹمنٹ پر؟ آیا تھا، سالار نے بڑے اطمینان سے کہا۔ دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ سالار دل ہی دل میں ہنسا۔ سعد کے پیروں کے نیچے سے یقیناً اس وقت زمین نکل گئی تھی۔ آئے تھے؟ کب؟ اس بار وہ بے اختیار ہکلایا۔ 11 بجے کے قریب۔ تم اس وقت کسی لڑکی کے ساتھ مصروف تھے۔ میں نے تم لوگوں کو ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا، اس لیے وہاں سے واپس آ گیا۔ وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ سعد پر اس وقت سکتہ طاری ہو چکا ہوگا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتا تھا کہ سالار اس طرح اس کا بھانڈا پھوڑ دے گا۔ ویسے تم نے کبھی اپنے گرل فرینڈ سے ملوایا نہیں؟ اس نے مزید کہا۔ سعد کو سانس لینے میں جتنی دقت ہو رہی تھی وہ اندازہ کر سکتا تھا۔ بس ویسے ہی ملوا دوں گا، اس نے دوسری طرف سے بے حد مدھم اور معذرت خواہانہ انداز میں کہا۔ مگر تم کسی اور سے اس کا ذکر مت کرنا، اس نے ایک ہی سانس میں کہا۔ میں کیوں ذکر کروں گا؟ تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ سالار اس کی کیفیت سمجھ سکتا تھا۔ اس وقت سعد پر کچھ ترس آ رہا تھا۔ اس رات سعد نے چند منٹوں پر ہی فون رکھ دیا۔ سالار کو اس کی شرمندگی کا اچھی طرح اندازہ تھا۔ اس واقعے کے بعد سالار کا خیال تھا کہ سعد دوبارہ کبھی اس کے سامنے اپنی مذہبی عقیدت اور وابستگی کا ذکر نہیں کرے گا، مگر اسے یہ دیکھ کر حیرت ہو گئی کہ سعد میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی۔ وہ اب بھی اسی شدت سے مذہب پر بات کرتا، دوسروں کو ٹوک دیتا، نصیحتیں کرتا، نماز پڑھنے کی ہدایت کرتا، صدقہ خیرات دینے کے لیے کہتا، اللہ سے محبت کے بارے میں گھنٹوں بولنے کے لیے تیار رہتا، اور مذہب کے بارے میں بات کر رہا ہوتا تو کسی آیت یا حدیث کا حوالہ دیتے ہوئے آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ اس کے گروپ کے لوگوں کے ساتھ اور بہت سے لوگ ساتھ سے بہت متاثر تھے اور اس کے کردار سے بہت مرعوب، اور اللہ سے اس کی محبت پر رشک کا شکار۔ ایک مثالی مسلم۔ جوانی کی مصروفیت میں بھی اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ سعد بات کرنا جانتا تھا، اور اس کا انداز بیاں بے حد متاثر کن تھا، اور اس کے شناسہ لوگوں میں صرف سالار تھا جس پر اس کی نصیحت کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔
जो इससे ज़रा बराबर मुतासिर नहीं था और ना ही किसी रश्क का शिकार, जिसे साग की दाढ़ी इसके दीन के लिए इस्तकामत का यकीन दिलाने में कामयाब हुई थी, ना ही दूसरों के लिए इसका अदब व एहतराम, इसका नर्म अंदाज गुफ्तगू। इमामा से मजहबी लोगों के लिए इसकी नापसंदीदगी का आगाज़ हुआ था। जलाल से इसे आगे बढ़ाया था और साद ने इसे इंतहा पर पहुंचा दिया था। इसका ख्याल था कि मजहबी लोगों से बढ़कर मुनाफिक कोई दूसरा नहीं होता। दाढ़ी रखने वाला मर्द और पर्दा करने वाली औरत किसी भी किस्म की, बल्कि हर किस्म की बुराई के शिकार होते हैं, और इन लोगों से ज़्यादा जो खुद को मजहबी नहीं कहते। इत्तेफाक से मिलने वाले तीनों लोगों ने इस यकीन का मुस्तहकम किया। हाशिम पर्दा करने वाली लड़की और एक लड़के के लिए एक मंगेतर, अपने खानदान, अपने घर को छोड़कर रात में फरार हो जाने वाली लड़की। जलाल अंसर, दाढ़ी वाला मर्द, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में सरशार होकर नाते पढ़ने वाला, और एक लड़की से अफेयर चलाने वाला, और फिर इसे बीच रास्ते में छोड़कर एक तरफ हो जाने वाला, फिर दीन अलग दुनिया अलग करके बात करने वाला। साद जफर के बारे में इसकी राय एक और वाकया से और ख़राब हुई। वो एक दिन इसके अपार्टमेंट पर आया हुआ था। सालार इस वक्त कंप्यूटर ऑन किए अपने काम कर रहा था। इनसे बातें करने लगा। फिर इसे कुछ चीज़ें लाने के लिए अपार्टमेंट से करीबी मार्केट, और इसे वहाँ पैदल आने जाने और शॉपिंग करने में 30 मिनट लग गए थे। साद इसके साथ नहीं आया था। जब सालार वापस आया तो साद कंप्यूटर पर चैटिंग में मसरूफ़ था। वो कुछ देर मजीद इसके पास बैठा गपशप करता रहा, फिर चला गया। इसके जाने के बाद सालार ने लंच किया और एक बार फिर कंप्यूटर पर आकर बैठ गया। वो भी कुछ देर चैटिंग करना चाहता था, और ये एक इत्तेफाक ही था कि इसने लाशऊरी तौर पर कंप्यूटर चलाते हुए इसकी हिस्ट्री देखी। वहाँ इन वेबसाइट्स और पेजेस की कुछ तफसीलात थीं जो कुछ देर पहले इसने साद ने देखी थी। साद ने जिन चंद वेबसाइट्स को देखा था वो पोर्नोग्राफी से मुतल्लिक थी। इससे अपने या किसी दूसरे दोस्त के इन पेजेस देखने या इन वेबसाइट्स को विजिट करने पर हैरत न होती और ना ही एतराज़। वो खुद ऐसी वेबसाइट्स को विजिट करता रहता था, मगर साद के इन वेबसाइट्स को विजिट करने पर इसे हैरत हुई थी। इसकी नज़रों में वो कुछ और नीचे आ गया था। फिर तुम्हारी क्या प्लानिंग है? पाकिस्तान आने का इरादा है? वो इस दिन फ़ोन पर सिकंदर से बात कर रहा था। सिकंदर ने इसे बताया था कि वो तैयबा के साथ कुछ हफ्तों के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं। इन्हें वहाँ अपने रिश्तेदारों के यहाँ होने वाली शादी की कुछ तकरीबात में शिरकत करनी थी। आप दोनों वहाँ नहीं होंगे तो मैं पाकिस्तान आकर क्या करूँगा? इसे मायूसी हुई। ये क्या बात हुई? तुम बहन भाइयों से मिलना, अनीता तुम्हें बहुत मिस कर रही है। सिकंदर ने कहा, पापा मैं इधर ही छुट्टियां गुजारूंगा, पाकिस्तान आने का कोई फ़ायदा नहीं। तुम ऐसा क्यों नहीं करते कि हमारे साथ ऑस्ट्रेलिया चलो? मोइस भी जा रहा है। उन्होंने इसके बड़े भाई का नाम लेते हुए कहा, मेरा दिमाग ख़राब नहीं है कि मैं इस तरह मुंह उठाकर आपके पास ऑस्ट्रेलिया चलूं। मोइस के साथ मेरी कौन सी अंडरस्टैंडिंग है जो आप मुझे इसके जाने का बता रहे हैं? इसने खासी बाजारी के साथ कहा, मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूँगा। अगर तुम वहाँ रहना चाहते हो तो ऐसा ही सही। बस अपना ख्याल रखना और देखो सालार, कोई गलत काम मत करना। उन्होंने इसे तंबीह की। वो इस गलत काम की नौयत के बारे में अच्छी तरह जानता था और वो ये जुमला सुनने का आदी हो चुका था। और अब अगर सिकंदर हर बार फ़ोन बंद इससे जुमला ना कहे तो इसे हैरत होती। सिकंदर से बात करने के बाद इसने फ़ोन करके अपनी सीट कैंसिल करवा दी। फ़ोन का रिसीवर रखने के बाद सोफे पर चित लेट गया। छत को घूरते हुए यूनिवर्सिटी बंद होने के बाद के कुछ हफ्तों की मसरूफियात के बारे में सोचता रहा। मुझे चंद दिन के लिए स्किनिंग के लिए कहीं जाना चाहिए या फिर स्टेट्स को विजिट करना चाहिए। वो मंसूबा बनाने लगा। ठीक है, मैं कल यूनिवर्सिटी से आके किसी ऑपरेटर से मिलूंगा, बाकी का प्रोग्राम वहीं तय करूंगा। इसने फैसला किया। अगले दिन इसने एक दोस्त के साथ मिलकर स्कैनिंग के लिए जाने का प्रोग्राम तय कर लिया। इसने सिकंदर और अपने बड़े भाई को अपने प्रोग्राम के बारे में बताया। छुट्टियां शुरू होने से पहले एक दिन इसने इंडियन रेस्टोरेंट में खाना खाया। वो खाना खाने के बाद भी काफ़ी देर वहाँ बैठा रहा। फिर वो एक करीब ही चला गया। कुछ देर वहाँ बैठने के दौरान इसने वहाँ कुछ पैग पिए। रात 10 के करीब ड्राइविंग करते हुए इसे अचानक मतली होने लगी। गाड़ी रोककर वो कुछ देर के लिए सड़क के गिर्द फैले हुए सब्जे पर चलने लगा। सर्द हवा और खुनकी ने कुछ देर के लिए इसे नॉर्मल कर दिया, मगर चंद मिनटों के बाद एक बार फिर इसे मतली होने लगी। इसे अब अपने पेट और सीने में हल्का हल्का दर्द भी महसूस हो रहा था। ये खाने का असर था या पैग का? फौरी तौर पर इसे कुछ अंदाज़ा नहीं हुआ। अब इसका सर बुरी तरह चकरा रहा था। यकदम झुकते हुए इसने बेख्तियार कह की और फिर चंद मिनटों में इस तरह झुका रहा
معدہ خالی ہو جانے کے بعد بھی اس کو اپنی حالت بہتر محسوس نہیں ہوئی۔ سیدھا کھڑے رہنے کی کوشش میں اس کے پیر لڑکھڑا گئے۔ اس نے مڑ کر اپنی گاڑی کی طرف جانے کی کوشش کی مگر اس کا سر اب پہلے سے زیادہ چکرا رہا تھا۔ چند گز دور کھڑی گاڑی کو دیکھنے میں بھی اسے دقت ہو رہی تھی۔ اس نے بمشکل چند قدم آگے بڑھائے مگر گاڑی کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی وہ چکرا کر زمین پر گر پڑا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی مگر اس کا ذہن تاریکی میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ مگر مکمل طور پر ہوش کھونے سے پہلے اس نے کسی کو اپنے آپ کو جھنجھوڑتے محسوس کیا۔ کوئی بلند آواز میں اس کے قریب کچھ کہہ رہا تھا۔ آوازیں ایک سے زیادہ تھیں۔ سالار نے اپنے سر کو جھٹکنے کی کوشش کی۔ وہ پورے سر کو حرکت نہیں دے سکا۔ اس کی آنکھیں کھولنے کی کوشش بھی ناکام رہی۔ وہ اب مکمل طور پر تاریکی میں جا چکا تھا۔ اس نے 2 دن ہاسپٹل میں گزارے تھے۔ وہاں سے گاڑی میں گزرنے والے کسی جوڑے نے اسے گرتے دیکھا تھا اور وہیں سے اٹھا کر ہاسپٹل لے آئے تھے۔ ڈاکٹرز کے مطابق وہ فوڈ پوائزن کا شکار ہو گیا تھا۔ وہ ہاسپٹل آنے کے چند گھنٹوں کے بعد ہوش میں آ گیا تھا اور وہاں سے چلے جانے کی خواہش رکھنے کے باوجود وہ جسمانی طور پر اپنے آپ اتنی بری حالت میں محسوس کر رہا تھا کہ وہاں سے جا نہیں سکا۔ اگلے دن شام تک اس کی حالت کچھ بہتر ہونے لگی مگر ڈاکٹرز کی ہدایت پر سالار نے وہ رات بھی وہیں گزار دی۔ اتوار کو سپہر وہ گھر آ گیا تھا اور گھر آتے ہی اس نے ٹور آپریٹر کے ساتھ طے پانے والا پروگرام چند دنوں کے لیے ملتوی کر دیا۔ اسے پیر کی صبح نکلنا تھا اور اس نے طے کیا تھا کہ جانے سے پہلے وہ ایک بار پھر سینڈرا کو کال کرے گا، لیکن اب پروگرام کینسل کرنے کے ساتھ ساتھ بلکہ کسی بھی دوست کو کال کرنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ ایک ہلکے سینڈوچ کے ساتھ کافی کا ایک کپ پینے کے بعد اس نے سکون آور دوا لی اور سونے کے لیے چلا گیا۔ اگلے دن جب اس کی آنکھ کھلی اس وقت 11 بج رہے تھے۔ سالار کو نیند سے بیدار ہوتے ہی سر میں شدید درد کا احساس ہوا۔ اپنا ہاتھ بڑھا کر اس نے اپنا ماتھا اور جسم چھوا۔ اس کا ماتھا بہت زیادہ گرم تھا۔ کم آن، وہ بیزاری سے بڑبڑایا۔ پچھلے 2 دن کی بیماری کے بعد وہ اگلے 2 دن بستر پر پڑے ہوئے نہیں گزارنا چاہتا تھا اور اس وقت اسے اس کے آثار نظر آ رہے تھے۔ جوں توں بیڈ سے نکل کر وہ منہ ہاتھ دھوئے بغیر ایک بار پھر کچن میں آ گیا۔ کافی بننے کے لیے رکھ کر وہ آ کر آنسر فون پر ریکارڈز کال سننے لگا۔ چند کالز سعد کی تھیں جس نے واپس پاکستان جانے سے پہلے اس سے ملنے کے لیے بار بار اسے رنگ کیا تھا اور پھر آخری کال میں اس کے اس طرح غائب ہونے پر اسے اچھی خاصی صلواتیں سنائی تھیں۔ سینڈرا کا اندازہ تھا کہ وہ اس سے ملے بغیر اسکیننگ کے لیے چلا گیا تھا۔ یہی خیال سکندر اور کامران کا تھا۔ انہوں نے بھی اسے چند کالز کی تھیں۔ چند کالز اس کے کچھ کلاس فیلوز کی تھیں۔ وہ بھی چھٹیاں گزارنے کے لیے اپنے گھروں کو جانے سے پہلے کی گئی تھیں۔ ہر ایک نے اسے تاکید کی تھی کہ وہ انہیں جوابی کال کرے مگر اب وہ جانتا تھا کہ اب وہ سب واپس جا چکے ہوں گے۔ البتہ وہ سکندر اور کامران اور سعد کو پاکستان میں کال کر سکتا تھا مگر اس وقت وہ یہ کام کرنے کے لیے اس موڈ میں نہیں تھا۔ کافی کے ایک مگ کے ساتھ وہ سلائس کھانے کے بعد اس نے گھر پر موجود چند میڈیسنز لیں اور پھر دوبارہ بیڈ پر لیٹ گیا۔ اس کا خیال تھا کہ بخار کے لیے اتنا ہی کافی تھا اور شام تک وہ اگر مکمل طور پر نہیں تو کافی حد تک ٹھیک ہو چکا ہوگا۔ اس کا اندازہ بالکل غلط ثابت ہوا۔ شام کے وقت میڈیسن کے زیر اثر آنے والی نیند سے بیدار ہوا تو اس کا جسم بری طرح بخار میں پھنک رہا تھا۔ اس کی زبان اور ہونٹ خشک تھے اور اسے اپنا حلق کانٹوں سے بھرا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ پورے جسم کے ساتھ ساتھ اس کا سر بھی درد کر رہا تھا۔